अस्सलाम वालेकुम। खबर की खबर के दोस्त, आज इतवार का दिन है और तारीख़ है 27 दिसंबर 2020। अगर आज का दिन हम देखें तो पाकिस्तान आर्मी के लिए बहुत बुरा और भयानक दिन था, और इवन पूरी कौम के लिए, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी का एक हेलीकॉप्टर गिलगित बल्तिस्तान के इलाके मिनी मर्ग में गिरकर तबाह हो गया, जिसमें मौजूद तमाम 4 फौजी अफसरान और जवान शहीद हो गए। शोहदा में पायलट मेजर मोहम्मद हुसैन, को पायलट मेजर एयाज हुसैन, नायक इंजमाम और सिपाही मोहम्मद फारूक शहीद हुए। इन शोहदा का ताल्लुक अगर देखा जाए, मेजर मोहम्मद हुसैन का ताल्लुक स्कर्दू के इलाके से था, को पायलट शहीद मेजर एयाज का ताल्लुक कराची के इलाका मलीर से था, नायक मोहम्मद इंजमाम का ताल्लुक चकवाल से और शहीद सिपाही मोहम्मद फारूक का ताल्लुक साहिवाल से था। अच्छा, अब डिस्कस करते हैं कि ये वाक़या पेश कैसे आया। एक तो फ़नी खराबी बताया जा रहा है, हेलीकॉप्टर की फ़नी खराबी की वजह से पेश आया। मिनी मर्ग जो कि गिलगित बल्तिस्तान का एरिया है, वहाँ पे गिर के तबाह हुआ। ये एक शहीद की डेड बॉडी अब्दुल कदीर, जो कि बर्फानी तोदा की ज़द में आकर शहीद हो गया था, उसकी डेड बॉडी CMH स्कर्दू मुंतकिल करते हुए ये वाक़या पेश आया। ये वाक़या पूरी कौम और पूरे मुल्क के लिए ही अफसोसनाक है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाना ना भूलें, ताकि आप हर वक्त रहें बाखबर। और अगर दूसरी तरफ देखा जाए, हमारी अपोजिशन जमातें, हमारी जो सियासी अपोजिशन जमातें हैं, उनके हालात क्या हैं। एक तरफ तो पाकिस्तान के जो आर्मी ऑफिसर्स हैं और आर्मी जवान हैं, चाहे वो किसी भी फोर्सेस से ताल्लुक़ रखते हों, वो किसी से भी, वो अपनी मादरे मिल्लत के एक एक इंच के दिफा के लिए अपनी जान का नजराना पेश करने से भी गुरेज नहीं करते। और अगर अपोजिशन जमातों को देखा जाए, जो आजकल इनके हालात हुए हुए हैं, PDM की शक्ल में एक इत्तेहाद बना है इनका 11 जमातों का, जिसकी सरबराही कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान। जमीयत उलमा इस्लाम से इनका ताल्लुक़ है। जनरल सेक्रेटरी साबका वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है, और इनके साथ हैं। और इनका पर्पज़ क्या है? अगर इनका बेसिक पर्पज़ देखा जाए तो इनका बेसिक पर्पज़ है अपनी करप्शन को सपोर्ट करना। बेसिक पर्पज़ है इन पे जो चलाए जा रहे हैं केस, वो सारे ख़त्म किए जाएं। नैब में जितने भी केसेस हैं, जितने पार्टी के हेड्स हैं या पार्टी के मेंबरान्स हैं, उनके सारों के केस ख़त्म किए जाएं। और ये प्रेशराइज़ कर रहे हैं गवर्नमेंट को, क्योंकि गवर्नमेंट, इमरान खान जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, वो हार मानने को तैयार नहीं है। वो किसी सूरत हाल में भी इनको माफ़ करने वाला नहीं है या इनको NRO देने वाला नहीं है। जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बारहा कह चुके हैं कि मैं किसी सूरत में हाल में, किसी सूरत में इनको NRO नहीं दूंगा। इनका अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस या इनके जो केसेस चल रहे हैं, वो किसी सूरत में नहीं रुकेंगे। लेकिन ये हर तरीके से, हर तरह से, हर प्लेटफार्म पे बैकडोर चैनल यूज़ करके आजमा चुके हैं, क्योंकि इमरान खान अब नहीं मान रहे, तो ये अब आ गए हैं 1 to 1। अब ये चाहते हैं जी ये हुकूमत ख़त्म हो जाए, या हुकूमत को किसी तरह से गिरा दिया जाए। अब हुकूमत ख़त्म करने के जो लीगल प्रोसीजर हैं, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है। ठीक है, असम्बली में आए, अपने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का इजहार करें। आपके पास वोट ज़्यादा हैं तो हुकूमत को घर भेजें, अदरवाइज़ तरीका नहीं है कोई और। तो ये कह रहे हैं आर्मी से, ठीक है, आर्मी से क्या कह रहे हैं कि आप इनको उतारें या इन्हें प्रेशराइज़ करें कि हमारे जो केसेस हैं ये ख़त्म किए जाएं, या आप नैब 34 पॉइंट्स हैं, अमेंडमेंट्स पॉइंट्स हैं नैब के बेसिक कानून में, 38 पॉइंट्स में से 38 पॉइंट्स में से ये क्या करते हैं, 38 पॉइंट्स में से 34 पॉइंट 34 पॉइंट्स जो है, 34 पॉइंट्स ये कहते हैं चेंज कर दें। ठीक है, तो वो तो इमरान खान करने वाला नहीं है। अब ये क्या कर रहे हैं, जो हेड हैं, आर्मी चीफ हैं और जनरल बाजवा साहब और ISI चीफ जो हैं, उनके ख़िलाफ़ डायरेक्ट 1 to 1 उनकी करैक्टर असैसिनेशन पे उतर आए कि इन्होंने सपोर्ट किया था इलेक्शन कमीशन के जो भी प्रोसेस था, उसमें सपोर्ट करके धांधली करवाई, और ये सारा कुछ है। अभी तक इनमें से कोई भी जो पार्टी मेंबरान है, या जीते हुए मेंबरान हैं या हारे हुए मेंबरान हैं, किसी ने अभी तक इलेक्शन कमीशन के पास कोई पिटीशन दायर नहीं करवाई कि हमारे वोटों पे या हमारे जो पोलिंग बूथ है वहाँ पे ये काम हुआ है। एक तरफ तो ये कर रहे हैं अपोजिशन वाले तहरीक हुकूमत के ख़िलाफ़, लेकिन इनकी अपनी पार्टियों में अगर देखा जाए तो अपोजिशन की पार्टियों में ही खुद से अपोजिशन नज़र आने लगी।
جیسا کہ ریسنٹلی 2-3 دن میں یہ واقعہ ہوا ہے، جو ہماری جمعیت علماء اسلام پاکستان ہے، اس کے 4 سینئر ممبران جو ہیں، موسٹ سینئر ممبران، جن میں پارٹی لیڈر مولانا محمد خان شیرانی صاحب، حافظ حسین احمد صاحب، مولانا گل نصیب صاحب اور مولانا شجاع ملک صاحب نے اٹسیلف مولانا فضل الرحمان کو ڈکٹیٹر سے مشابہ کیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں جی یہ خود جو ہے اپنے سارے ڈیسیژن میکنگ ان کا سینٹرلائزڈ ہے، یہ کسی سے پوچھتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر یہ پوچھیں گے یا پارٹیسپیٹ کرواتے ہیں تو لوگوں کی رائے ڈیفرنٹ ہے، لوگ اس طرح سے نہیں ہیں 1 to 1 اداروں کے ساتھ یا گورنمنٹ کے ساتھ کولیپس نہیں چاہتے جس طرح سے مولانا فضل الرحمان اترے ہوئے۔ اب وہ ممبران جو ہیں وہ ان پہ ڈیفرنٹ قسم کے الزامات لگا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ان کا جو اپنا بیٹا ہے اسد، مولانا اسد صاحب، وہ بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلی میں، ان کے جو اپنے بھائی ہیں وہ سینیٹر کی سیٹس پہ بیٹھے ہوئے، ٹھیک ہے؟ اپنے جو ووٹس ہیں، اپنے جو سیٹس ہیں ایڈجسٹمنٹ کی ہوئی ہیں، وہ اپنے گھر میں ہی کی ہوئی، کسی اور ممبر کو تو سیٹ دیتے ہی نہیں۔ اور جو یہ 4 سینئر ممبران ہیں، انہوں نے بہت کلیئرلی کہا ہے کہ یہ جو ایجنڈا مولانا فضل الرحمان صاحب لے کے چل رہے ہیں، یہ ہرگز جمعیت علماء اسلام پاکستان کا نہیں ہے، یہ ان کا پرسنل ایجنڈا ہے۔ اور اگر بات کریں دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون کی، تو اس کے جو ریسنٹلی ملاقات ہوئی ہے پریزیڈنٹ پارٹی کے شہباز شریف صاحب کی اور مرکزی جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ فنکشنل لیگ جو پیر پگاڑا صاحب کی جماعت ہے، اس کے جنرل سیکرٹری محمد علی درانی صاحب سے، تو دونوں اس بات پہ متفق ہوئے ہیں کہ کسی بھی بات کا حل لڑائی نہیں ہے۔ ایون شہباز شریف صاحب کا یہ ایک پوائنٹ سامنے آیا ہے جو محمد علی درانی صاحب نے اپنی ملاقات کے بعد میڈیا سے ڈسکس کیا، ڈیفرنٹ پوائنٹس پہ، ڈیفرنٹ فورمز پہ ڈسکس کیا۔ شہباز شریف صاحب کی جو سوچ ہے وہ یہ ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگز کیے جائیں تاکہ معاملات کو اچھے طریقے سے حل کیا جائے، اپنے قومی اداروں کو خراب نہ کیا جائے، اپنے قومی اداروں کے جو ہیڈز ہیں ان کی کریکٹر اسیسینیشن نہ کی جائے، کیونکہ اگر ہم ڈائریکٹ قومی اداروں کو ختم کرتے ہیں یا ان پہ کریکٹر اسیسینیشن کریں گے ان کے ہیڈز پہ، یا ان کو کمزور کرنے کی کوشش کریں گے، تو یہ ملکی دفاع کو تو کمزور کرے گا ہی کرے گا۔ اس میں جو ہماری مخالف جو پارٹیاں ہیں، جو مخالف کنٹریز ہیں، وہ اسے اور زیادہ کمزور کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو جب آپ کا دفاع کمزور ہوگا تو اکنامیکلی جو آپ کا کنٹری ہے وہ آٹومیٹیکلی کولیپس کی طرف چلا جائے گا، آپ کی جو اکانومی ہے وہ آٹومیٹیکلی کولیپس کی طرف جائے گی۔ اور دوسری خبر پہ آتے ہیں، کیونکہ آج محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی 13ویں برسی ہے گڑھی خدا بخش میں، وہاں پہ جو اکٹھے ہو رہے ہیں ان کے پارٹی ممبران، پی ڈی ایم ممبران، ان میں محترمہ مریم نواز صاحبہ تشریف لے جا چکی ہیں، آج وہاں پہ خطاب بھی کریں گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب خود پرسنلی نہیں گئے، ان کے بہاف پہ 5 لوگ ان کی پارٹی کی طرف سے وہاں پہ شامل ہوں گے، اور پیپل پارٹی کے سینئر قیادت بھی وہاں پہ اکٹھی ہو چکی ہے۔ یہاں پہ ایک بات بہت واضح کہنا، ہر بندے کی جو پاکستان میں رہتا ہے، جو ہمارا پیٹریوٹزم ہے، اس کے حساب سے اگر کنٹری کے کسی ادارے کو اس کے مخالفت کی جائے گی یا اسے کمزور بنانے کی کوشش کی جائے گی، تو ہر فرد، ملت کا ہر فرد اپنے اداروں کے، دفاعی اداروں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوگا، اور ایسے غداروں کو جو میر جعفر اور میر صادق کے طور پہ کام کرتے ہیں، انہیں تاریخ میں ایک برے باب کے طور پہ یاد رکھا جائے گا۔ ہماری دعا ہے پاکستان ہمیشہ زندہ باد رہے، پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔